बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। कतर का सबसे बड़ा, मशरिक़ वस्ता के अंदर सबसे बड़ा अमेरिका का फौजी अड्डा खाली करने के अहकामात मिल गए हैं कि आज रात तक अमेरिकी फ़ौज जो है वो कतर के इस फौजी अड्डे से निकल जाए। क्या आज रात अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करने जा रहा है? इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अमेरिका के 8 जो तैयारे हैं उन्होंने मूव किया है टुवर्ड ईरान। क्या सूरत हाल है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करने के हवाले से मुकम्मल तौर पे तैयारी कर चुका है और एविडेंस जो सामने आ रहे हैं वो बिल्कुल इसी तरह के हैं जिस तरह पिछले साल जून में ईरान के ऊपर हमला किया गया था और उस हमले से पहले जो चीज़ें हुई थी बिल्कुल उसी तरह की चीज़ें इस वक्त होना शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, जब ईरान के ऊपर अमेरिका ने अटैक किया था पिछले साल तो उस दौरान अमेरिका ने अपनी फ़ौज की तादाद को, जो कतर में अलहदा एयरबेस है जो कि मशरिक़ वस्ता के अंदर अमेरिका की सबसे बड़ी एयरबेस है, इस पर उन्होंने अपने फ़ौज की तादाद कम की थी। और अब भी फौरी तौर पे जो अहकामात दिए गए हैं वो ये हैं कि ईरान जो है, जो अमेरिकी फ़ौज है वो आज रात तक अमेरिकी फ़ौजी अड्डे से निकल जाए और अभी इनखला शुरू हो चुका है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका क्या करने जा रहा है? क्या इस इतने बड़े और तबाहकुन लेवल के ऊपर अमेरिका अटैक करने जा रहा है? नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि यही उदैदा एयरबेस जो है अमेरिकी हमले के जवाब में टारगेट की गई थी ईरान की जानिब से। अब जो हक़ाइक़ हैं वो ये हैं कि ये कोई रूटीन की एक्सरसाइज नहीं लग रही, क्योंकि जो अमेरिकी हुकाम हैं उन्होंने मीडिया को बिल्कुल कोई क्लियर सूरत हाल नहीं बताई। लेकिन जो उदैदा एयरबेस है वहाँ पे जो अमेरिकी फ़ौज है उसकी बहुत बड़ी तादाद तैनात होती है। 10,000 फ़ौजी अमेरिका के वहाँ पर तैनात हैं। तो 10,000 फ़ौजियों की क्या मुकम्मल तौर पे इनखला उसको किया जा रहा है या फिर कुछ फ़ौज को वहाँ से निकाला जा रहा है, इस बारे में अभी कुछ नहीं है। कुछ डिप्लोमेट्स हैं वो कह रहे हैं कि अभी जो सिचुएशन है उसको हम बता नहीं सकते। लेकिन नाज़रीन, यूँ लग रहा है कि अमेरिकी सदर ने आज रात या फिर कल तक जो है वो हमला करने की प्लानिंग बना ली हुई है। अमेरिकी सदर ने कहा है कि हमारी जो फोर्सेस हैं वो इस वक्त मुकम्मल तैयार हैं और हमला जो है हमने ईरान के ऊपर करना ही करना है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो अमेरिका से हवाई की जानिब इनके 2 जो KC-135 रिफ्यूलर टैंकर हैं जो तैयारे हवा में ईंधन भरने वाले होते हैं, वो जो है उन्होंने मूव किया और उसके बाद 8 तैयारों ने ये मूव किया था, जिसमें से हवाई से फिर जो है वो 2 तैयारे जो हैं वो मगरिब की जानिब गए हैं। और पिछले साल जून में भी यही हुआ था कि ये हवाई से मगरिब की जानिब और फिर उसके बाद इंडिया में जो डेगो गार्सिया का इनका फौजी अड्डा है वहाँ पे जाके ये तैयारे उतरे थे। उसमें अमेरिका का एक स्टेल्थ बम्बार तैयारा भी शामिल था। तो अब नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से वाज़ेह अल्फाज में कह दिया गया कि हम ईरान के ऊपर हमला करेंगे और रजीम चेंज करेंगे। इस वक्त अमेरिका जो है ये आप अंदाज़ा लगाएं कि खुद इन्होंने कहा जी कि जो सड़कें हैं वो हमारे कंट्रोल में हैं, लेकिन बावजूद तमाम तर कंट्रोल के दावे के इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल वहाँ पे ये है कि ईरान ने बहुत हद तक जो है वो फसादात को कंट्रोल कर लिया है। मुजाहिरों में बहुत हद तक कमी आई है। अब वहाँ पे जितने बड़े लेवल के ऊपर ये सब कुछ हुआ, अब कल जो है वो 100 जो ईरानी इन हमलों के अंदर मारे गए थे सिक्योरिटी एहलकार, कल उनकी नमाज जनाजा आखिरी रसूमात का ऐलान जो है वो ईरान ने किया है। और आज उनके जो सिक्योरिटी मशीन है उन्होंने कहा है कि ये वो लोग थे जिन्होंने इनका साथ देने के हवाले, फसादात में साथ देने से इनकार किया था, इस पादाश में इनको मारा गया है। तो दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है वो ये है कि ईरान मुकम्मल तौर पे हाई अलर्ट भी है। ईरान ने अपने जो मिलिट्री एसेट्स हैं उनको स्टेट ऑफ होर्म्स के नज़दीक अपने जो फौजी अड्डे हैं वहाँ पे शिफ्ट किया हुआ है। और साथ ही साथ नाज़रीन, आज जो ये इरफान सुल्तानी नाम का एक शख्स है जो कि इन फसादात को लीड कर रहा था, उसको फांसी दिए जाने की खबरें आ रही हैं।
تو امریکہ نے وارن کیا، انہوں نے کہا جی کہ شہریوں کو، عام شہریوں کو، یہ حالانکہ تمام تر ایویڈنس موجود ہے، لیکن امریکہ نے کہا جی عام شہریوں کو اگر اس طرح سے آپ نے جبر کیا، اس طرح سے ان کو پھانسیاں دیں تو ہم سختی سے آپ کے ساتھ نمٹیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین امریکہ کی جانب سے بالکل ننگی دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ اگر ایرانی قیادت جو ہے اس نے ایران سے بھاگنے کی کوشش کی تو ہم ان کے ہیلی کاپٹرز کو تباہ کریں گے، اور یہ اس وقت ہم نے ڈیسائیڈ کر رکھا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کے طیارے جو جنگی طیارے ہیں اور بمبار طیارے ہیں، ان کی موومنٹ کو دیکھتے ہوئے یوں لگ رہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں کسی وقت بھی ایران جو ہے اس کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے۔ امریکہ نے کل ہی وارننگ جاری کی تھی جس میں اس نے جو فورن نیشنلز ہیں انہیں کہا تھا کہ فوری طور پہ ایران سے نکل جائیں۔ ناظرین آپ دیکھیے کہ جو اس وقت ایران کی سڑکوں کے اوپر پہلے ابھی جو احتجاج ہو رہا ہے وہ تو فسادات ہیں نا، اس سے پہلے والا جو احتجاج تھا جو کہ 4 جنوری کو شروع ہوا تھا وہ بیسیکلی مہنگائی کے خلاف تھا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو ایران کے اندر مہنگائی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ڈیفینیٹلی اس کا ذمہ دار امریکہ ہے، کیونکہ امریکہ نے ایران کے اوپر پابندیاں لگا رکھی ہیں۔ جب پابندیاں لگائی جائیں گی اور آپ کے جو ہیں وہ ایکسپورٹس آپ کی نہیں ہوں گی تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور اب امریکی صدر ان کو کہہ رہے ہیں کہ نکلیں اور نکل کر ہر چیز جو ہے وہ جلا دیں اور تباہ کر دیں، اور ہم آ کر آپ کی جو پریشانیاں ہیں ان کا ازالہ کریں گے۔ اور بعض لوگ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے فیور میں ہے کہ جی رجیم چینج ہوتی ہے یہاں پہ تو پاکستان کی جو پائپ لائن ہے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ پاکستانی بارڈر کے اوپر اگر پاکستان کے دشمنوں کے آ کر ریڈار لگ جائیں گے، وہاں پہ ان کے تمام تر تنصیبات پاکستان کے اوپر نظر رکھنے کے لیے آ جائیں گی تو پھر پاکستان کی سلامتی کو شدید خطرات لاحق ہو جائیں گے۔ تو پاکستان جو ہے وہ کسی صورت بھی ایران کو ایک تو فال نہیں ہونے دے گا، اور دوسری طرف ناظرین جو موجودہ وہاں پہ حکومت ہے ان کے ساتھ پاکستان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور پچھلی جنگ میں بھی پاکستان نے ان کی مدد کی اور اب بھی پاکستان کی مدد کر رہا ہے اور مزید کرے گا بھی۔ اور رہی بات یہ کہ امریکہ جو ہے اس کو قطر نے بھی کہا ہے کہ ہماری عدیدہ ایئر بیس جو ہے اس کو استعمال نہ کیا جائے ایران کے اوپر حملوں کے لیے۔ لیکن ناظرین یہ تو بالکل وہی ہے کہ جی آپ ایک کمزور سا احتجاج کرتے ہیں، ادروائز معاملات آپ کو پتہ ہے کہ اگر یہ مسلم ممالک چاہیں، عرب ممالک چاہیں تو اپنے تمام تر فوجی اڈے جو ہیں ان سے امریکہ کو حملہ کرنے سے روک سکتا ہے۔ لیکن یہ کچھ وربلی چیزیں چل رہی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب اٹیک ہوا تھا قطر کے اوپر تو تب قطر نے کہا تھا جی کہ امریکہ سے کہ ہمارے ساتھ مل کے عدیدہ ایئر بیس سے اسرائیل کے اوپر اٹیک کرو، تو انہوں نے انکار کر دیا تھا، اور اب وہی ایئر بیس جو ہے وہ ایران کے خلاف حملوں میں استعمال ہو رہی ہے، اور ایران کے اوپر حملہ کرنے سے قطر نے کہا ہے کہ وہ ہماری جو تنصیبات ہیں ان کو استعمال نہ کریں۔ لیکن ناظرین امریکہ ہے وہ واضح طور پہ جو بھی کہتا ہے وہ کر گزرتا ہے، دنیا اس کا کچھ اکھاڑ نہیں پاتی نہ اس کا کچھ کر پاتی ہے۔ دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بظاہر حالات کافی زیادہ کشیدہ اور تشویشناک ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔